बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आपने अर्श शरीफ के हवाले से बड़ी गुफ्तगू सुनी होगी, लेकिन अगर आज आपने एतजाज एहसन की गुफ्तगू नहीं सुनी तो आपने कुछ भी नहीं सुना। आपको डायरेक्टली एतजाज एहसन की गुफ्तगू सुनवाने जा रहे हैं जो उन्होंने कोर्ट के अंदर की है, और इस गुफ्तगू के अंदर उनके मुंह से निकल गया कि $500,000 यानी $5 लाख अदा किए गए अर्शिद शरीफ को कत्ल करने के लिए। आप जानते हैं कि अर्शिद शरीफ की वालिदा भी गई, उन्होंने जाकर सारी चीजें की, लेकिन इन सारी चीजों को थोड़ा साइड पर रखें, एतजाज अहसन की गुफ्तगू सुने। उसे सुनने के बाद आप आसानी से समझ जाएंगे कि हम किस तरह अर्शिद शरीफ के केस को उसके मंतकी अंजाम तक पहुंचा सकते हैं। ये जरा सुनिएगा। नामालूम मुल्ज़म के खिलाफ उस वक्त केस होता है जिस कोई आपको वो पुलिस को लाश मिल जाए सड़क के किनारे पड़ी हुई, खेतों में पड़ी हुई, तो उस पे नामालूम मुद्दयत पुलिस की हो सकती है। पर पुलिस की इस तरह नहीं मुद्दयत हो सकती है कि एक आदमी की बेटी अगवा हो जाए, छोटी बेटी 7 साल की, वो उस तगोदाव में, और पुलिस कह दी हमारी मुद्दयत में होगा, और हमारी मुद्दयत में जब होगा तो फिर सेटल भी हम ही करेंगे, फिर हम ही फैसला करेंगे। ये बिल्कुल गलत है, पुलिस की मुद्दयत में है। दूसरी बात, वजीराबाद का वाक़या है, वजीराबाद थाने का, इलाके का, और केस जो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के तहत रजिस्टर किया है वो वफाकी हुकूमत ने थाना रमना थाना इस्लामाबाद। अब रमना थाना के साथ उसका क्या ताल्लुक है? ये सिर्फ अपने पास लाने के लिए उन्होंने ये किया है। तीसरी बात ये मैं अर्ज कर दूं कि जो अरशद सईद का कत्ल और शहादत है, ये एक कॉन्ट्रैक्ट जॉब है। ये यूं ही नहीं हुई, ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ। उसका कीनिया में क्या कौन दुश्मन था? कीनिया में तो कोई दुश्मनी नहीं थी। कीनिया की पुलिस इसमें शामिल है, और ये कॉन्ट्रैक्ट जॉब है। एक किसी ने पैसे लगाए हैं, पैसे दिए हैं कि उसको मारना है, उसका पीछा करना है और उसको मारना है, और वेपन्स भी जिस तरह इस्तेमाल हुए हैं, और जो उसको यहाँ एक मारी गई है, फिर जो उसकी उंगलियाँ तोड़ी गई हैं, फिर जिस वजह से ये महसूस होता है कि जो करवाने वाला था उसको इतना गुस्सा था, उसमें इतना गुस्सा था, इतना इंतकाम वो चाहता था कि उसने कहा कि ये मैं इसकी हड्डियाँ तोड़ के, और कहा होगा फिल्म बना के लानी है उसको जो अजियत पहुंचाई है। अब वो फिल्म बना के वो फिल्म नहीं होगी, वैसे तो किसी वक्त मिल जाएगी कातिलों के सराग के लिए। पांचवी बात यह है कि इसमें एक चीज क्लियर हो गई है, पुलिस उस रकम में और उस पेमेंट में कीनिया की पुलिस शामिल है, क्योंकि उन्होंने पहले कह दिया कि हमारी गोलियों से मरा। तो वो तो मान रहे हैं, तो इसमें पेचीदगियाँ कोई इतनी नहीं, ये ज़्यादा देर नहीं लेगा हल होने में, और ये इंटरनेशनल लेवल का केस है। लंदन, दुबई, पाकिस्तान, कीनिया, ये 4 रियासतें तो कम अज़ कम इन्वॉल्व हैं, और लोग जो मारने या मंसूबा बंद करने वाले हैं वो उन तक अगर तो अरशद सईद का लैपटॉप और वो टेलीफोन, सेल फोन मिल गया होता तो ये 8 दिन में इसका सुराग लगाया जा सके। मुशर्रफ अपनी किताब में लिखता है कि उस पे हमला जो 23 दिसंबर 2003 में हुआ झंडा चीची ब्रिज पे, वो उसमें जो शुआइद थे
اور جو ملزمان تھے وہ کمپیوٹر چپ سے، یہ جو چپ لگا ہوا ہوتا ہے فون سے، اس سے وہ اس تک پہنچے۔ اچھا صاحب یہ بتائیے کہ کیا تو سب اسی سے میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ رانا ثناء اللہ کسی پہ الزام لگانے سے پہلے جب موٹیو دیکھا جاتا، موٹیو کیا ہے، وہ رانا ثناء اللہ ایکسپلین کرے، خود ایکسپلین کرے کہ اس نے 18 FIR کیوں کرا دیے، اور اسلام آباد کے علاقے میں اس پہ 18 FIR، میرے خلاف 18 FIR ہوں تو میں بھی ملک سے بھاگ جاؤں گا، 18 FIR۔ اور پھر ایک یہ رسم چل پڑی ہے، یہ میں ساتھ ضمنی طور پہ عرض کر دوں، یہ ریت چل پڑی ہے۔ میں یہ بیان دے رہا ہوں آپ کے سامنے، یہ بیان خدا نہ خواستہ کسی کی مسلمان کی کوئی دل آزاری ہوتی ہے، وہ میرے خلاف پرچہ کرا دیتا ہے کہ اس نے لاہور میں اس تھانے میں جہاں میں یہ بیان دیتا ہوں، یہ اس کا اختیار سماعت بنتا ہے، وہ دے دیتا ہے کہ اس کو وہ FIR دے دیتا ہے یہاں، اور مجھے یہاں بیل کرانی پڑتی، پر سائبال میں بیٹھا ایک آدمی کہتا ہے جی میری بھی دل آزاری ہوئی ہے، اور وہ یہاں ہوئی ہے، اس لیے یہ بھی جائے وقوع ہے۔ اور کوئی چوتھا آدمی، پانچواں آدمی، 100 آدمی 100 تھانوں میں کہتے ہیں جی ہماری دل آزاری ہوئی ہے، وہی ٹھپے پہ ٹھپا وہ FIR کرا دیتے ہیں۔ یہ میر شکیل الرحمان پہ بھی ہوا، اب یہ سواتی پہ ہو رہا ہے، اب سواتی پہ 40 پرچے۔ ایک میں نے بیان دیا یہاں کھڑے ہو کے، دل آزاری سارے پاکستان میں ہوگی، پر اس کا یہ مطلب نہیں کہ سارے پاکستان میں آپ FIR کراتے پھریں، اور وہاں یہ ایک بہت ظلم اور زیادتی ہے۔ ایک آدمی کیا کرے، کس طرح فیس کر سکتا ہے اتنے FIRs کو؟ جہاں تک رہا کہ کس نے کیا، یہ میں نہیں کہہ سکتا، پر اتنا میں جانتا ہوں کہ سلمان اقبال کا وہ ایک اثاثہ تھا، ایسٹ تھا ARY کا۔ یہ تو ایک آپ سب جانتے ہیں، ہم ان کا پروگرام دیکھتے تھے، ہائیسٹ ریٹڈ پروگرام تھا، اور بڑی اس کے لوگ سنتے تھے، اس میں مبالغہ ہوتا تھا یا نہیں ہوتا تھا یہ نہیں، پر اس کی پریزنٹیشن بہت اچھی تھی۔ پھر وہ پاکستان، افواج پاکستان اور جو ادارہ ہے فوج کا، اس کی وہ ان کا بھی ایسٹ تھا، وہ ان کی اس نے پروگرام جو کیے ہیں ایمبیڈڈ جرنلسٹ کے طور پہ، وزیرستان میں، سوات میں، ادھر ادھر، وہ ان کا اپنا ایسٹ تھا۔ تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ان دو میں سے کوئی ہو سکتا ہے۔ اب کوئی ایسا جو کہ اس سے آبادار بھی ہو اور اس کو بالکل تنگ آیا ہو، اس کے خلاف اگر کوئی کارروائی کی ہے تو پرچے کرائے ہوں، جس طرح رانا ثناء اللہ نے کرائے۔ پھر اس کے پاس اتنے وسائل بھی ہوں کہ اسے $500,000 کوئی اس کے لیے بڑی بات نہ ہو کہ دے دو مارنے کے لیے۔ کانٹریکٹ جاب، یہ کانٹریکٹ جاب ہے، اور ایسے اب کہا نہیں جا سکتا کوئی، لیکن میں ایک چیز آپ کو یقین سے بتا دوں، اس کا سراغ مل جائے گا۔ وہ اب جب آپ یہ ڈھونڈیں کہ اس کے کیا کیا بیان آیا، تو ایک وہ تسنیم حیدر کا بیان، وہ بڑا خطرناک ہے، خوفناک ہے میاں صاحب کے لیے۔ میں اس کو درست نہیں مانتا ہوں، میں یہ آپ کو بتا دوں، اس کو ثابت کرنے کے لیے، کرابوریٹ کرنے کے لیے اس کو تصدیقی شہادت، وہ کرابوریشن کی ضرورت ہوگی، تصدیقی شہادت کی۔